अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस्लामी दुनिया के मुकद्दस सरजमीन सऊदी अरब की सैर करेंगे, जो वक्त के साथ साथ इतनी तेजी से जदीद और मॉडर्न होता जा रहा है कि मुस्लिम दुनिया में ये तब्दीली तशवीश का बायस बन रही है। क्या आप जानते हैं कि सऊदी अरब में कयामत की एक निशानी जाहिर हो चुकी है? सऊदी हुक्मरान पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से क्यों डरते हैं? क्या आपने इन मुकद्दस मुकामात के बारे में सुना है जो अब वहाँ खत्म किए जा चुके हैं? सऊदी अरब में एक ऐसा अजीमुश्शान मंसूबा बन रहा है जो दुबई को भी पीछे छोड़ सकता है। क्या आपको मालूम है कि खाना काबा के करीब से सबसे महंगा होटल कौन सा है और इसकी आमदनी कहाँ जाती है? वो कौन से मुकद्दस मुकामात है जहाँ जाने से एक उम्रे के बराबर सवाब हासिल होता है? मक्का और मदीना के वो हैरत अंगेज राज जो हर मुसलमान को मालूम होने चाहिए। हम आपको दिखाएंगे कि मक्का और मदीना की तारीखी व मुकद्दस मुकामात जिन्हें देखने के बाद शायद आपका दिल भी वहाँ जाने को बेकरार हो जाए। आज की वीडियो हर मुसलमान के लिए एक बहुत ही खास और मालूमाती सफर साबित होगी, तो इसे आखिर तक जरूर देखें। सऊदी अरब का सरकारी नाम किंगडम ऑफ सऊदी अरबिया है। इस मुल्क की कुल आबादी तकरीबन 3 करोड़ 75 लाख है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया में 40वें नंबर पर आता है। इस मुल्क का कुल रकबा 21 लाख मुरबा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया में 13वें नंबर पर आता है। सऊदी अरब की सरकारी करेंसी सऊदी रियाल है, जो 74.07 पाकिस्तानी रुपए 22.5 इंडियन रुपयों के बराबर है। अगर हम इस मुल्क के बॉर्डर्स की बात करें तो इसके एक तरफ बहरे अहमर, उर्दन, इराक, कुवैत, खलीज, फारिस, कतर, मुत्तहिदा अरब इमारात, ओमान और यमन वाक़िया है। सऊदी अरब के दो सबसे अहम शहर मक्का शरीफ और मदीना मनोरा है, जो पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए सबसे मुकद्दस मुकामात समझे जाते हैं। दुनिया भर के मुसलमान मक्का शरीफ में मौजूद खाना काबा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते हैं, जबकि मदीना शरीफ से मुसलमानों का जज्बाती, रूहानी और दिली ताल्लुक है। दुनिया के हर मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है कि वो जिंदगी में कम से कम एक बार इन मुकद्दस शहरों की ज़ियारत जरूर करे। ये दोनों मुकद्दस शहर ऐसे हैं कि जितनी बार आप यहाँ आएंगे आपका दिल बार बार आने को चाहेगा, बल्कि पहले से भी ज्यादा रिग़बत पैदा होगी। इन दोनों शहरों के मुकद्दस मुकामात की ज़ियारत हम आपको आगे वीडियो में दिखाएंगे। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, सऊदी अरब का ज्यादातर हिस्सा रेगिस्तान और खुश्क पहाड़ों पर मुश्तमिल है। सऊदी अरब की सरकारी जुबान अरबी है, ताहम यहाँ उर्दू, हिंदी और बंगाली जुबानें भी बड़ी तादाद में बोली जाती है। इस मुल्क की तारीख बहुत ज्यादा पुरानी है। जब दुनिया में बुत परस्ती आम थी, तब अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का के मुकद्दस सरजमीन पर कुरैश के मुअज़्ज़ज़ खानदान बनु हाशिम में अब्दुल मुत्तलिब के घर अब्दुल्लाह के बेटे के तौर पर पैदा फरमाया। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से मदीना की तरफ हिजरत फरमाई तो इस सरजमीन को 4 चांद लग गए। मदीना को पहले यसरब कहा जाता था और यास के इलाके को नजद कहा जाता था। मक्का शरीफ और मदीना शरीफ के इलाके को हिजाज कहा जाता था, लेकिन बाद में पूरे मुल्क का नाम सऊदी अरब रख दिया गया है। ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसका नाम एक हुक्मरान के नाम पर रखा गया है, यानी मोहम्मद बिन सऊद के नाम पर। ये सारा इलाका पहले सुल्तनत उस्मानिया के कब्जे में था, लेकिन उस्मानी सल्तनत के जवाल के बाद आले सऊद के ज़ेर नगी आ गया। 1920 में तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान अमन मुआहिदा हुआ, जबकि 1927 में बरतानिया ने सबसे पहले अब्दुल अजीज बिन सऊद की बादशाहत को तस्लीम किया। सऊदी अरब में न तो कोई सियासी जमातें हैं और न ही इंतखाबात होते हैं। आज भी ये मुल्क बादशाहत के निजाम के तहत चल रहा है। सऊदी अरब की आबादी में 50% से ज्यादा गैर मुल्की आबाद है, जिनमें सबसे बड़ी तादाद पाकिस्तानियों, इंडियंस और बांग्लादेशी बाशिंदों की है। 2024 की रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ 26 लाख पाकिस्तानी मुकीम है, जबकि भारतीयों की तादाद 29 लाख के करीब है। बहुत से पाकिस्तानी यहाँ टैक्सी और बसें चलाते हैं और बकाला यानी जनरल स्टोर में काम करते हैं। भारत और पाकिस्तान से उम्रा पर जाने वाले ज्यादातर ज़ायरीन इब्राहिम खलील रोड के होटलों में कयाम करते हैं। हरम के इर्द गिर्द तमाम होटल 5 स्टार है, जिनका किराया 700 से 1100 रियाल पर नाइट है। सबसे मशहूर होटल क्लॉक टावर है, जो काबा के बिल्कुल सामने है। इस टावर से हासिल होने वाली सारी आमदनी हरम के लिए वक्फ की जाती है। मक्का मुकर्रमा इस्लामी तारीख का वो मुकद्दस शहर है जहाँ बेशुमार तारीखी मकामात मौजूद हैं। खाना काबा जो दुनिया भर के मुसलमानों का किबला है, यहाँ की सबसे अहम जगह है। जबल नूर जहाँ गार हिरा वाक़िया है, वो मुकद्दस मकाम है जहाँ पहली वही नाजिल हुई थी। जबल सोर जिसमें वाक़िया गार सोर ने हिजरत के दौरान हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को पनाह दी थी।
یہ غار بھی تاریخی اہمیت رکھتا ہے۔ صفا و مروہ کی پہاڑیاں حضرت ہاجرہ علیہ السلام کی قربانی کی یاد دلاتی ہے، جبکہ جنت المعلا قبرستان میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ اور دیگر اہم شخصیات کی قبریں موجود ہیں۔ مدینہ منورہ تاریخ اور روحانیت کا وہ عظیم مرکز ہے جہاں ہر قدم پر اسلامی تاریخ کے انمول نقوش ملتے ہیں۔ مسجد نبوی کے 22 نمبر گیٹ سے سیدھا راستہ جبل احد تک جاتا ہے، جہاں غزوہ احد کے شہداء مدفون ہیں، جن میں سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک بھی شامل ہے۔ اسی مقدس شہر میں مسجد قبلتین واقع ہے، جہاں وحی کے نزول کے بعد قبلہ تبدیل ہونے کا تاریخی واقعہ پیش آیا تھا۔ مسجد قباء کی فضیلت بھی بے مثال ہے، جہاں 2 رکعت نفل پڑھنے کا ثواب ایک مکمل عمرے کے برابر ہے۔ جنت البقیع وہ مقدس قبرستان ہے جہاں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا، حضرت حسن رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سمیت ہزاروں صحابہ کرام اور اہل بیت کے افراد آرام فرما رہے ہیں۔ اس کے علاوہ مسجد غمامہ وہ مقام ہے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز استسقاء ادا فرمائی، اور مسجد علی وہ جگہ ہے جہاں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنے دور میں نماز پڑھائی ہے۔ یہ تمام مقامات اسلامی تاریخ کے وہ درخشاں ستارے ہیں جن کی زیارت ہر مسلمان کی دلی خواہش ہوتی ہے۔ دوستو، سعودی عرب میں کئی تاریخی مقامات کو مسمار کیا جا چکا ہے، جن میں جنت البقیع کے قدیم مزارات اور بعض دیگر اسلامی آثار شامل ہیں۔ حکومت کے مطابق یہ اقدامات اسلامی تعلیمات کے مطابق کیے گئے ہیں تاکہ قبروں پر تعمیرات اور غیر شرعی تعظیم اور شرک اور بدعات کو روکا جا سکے۔ تاہم کچھ حلقے ان تبدیلیوں پر تنقید بھی کرتے ہیں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے گھر کے مقام کے بارے میں مختلف دعوے موجود ہیں۔ بعض حلقوں کا دعویٰ ہے کہ اس گھر کے مقام پر آج ایک لائبریری قائم کی گئی ہے۔ دوستو، سعودی عرب تیزی سے بدل رہا ہے اور جدید ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ جہاں کبھی تمام فیصلے قرآن و سنت کی روشنی میں کیے جاتے تھے، وہیں اب اسے ایک عالمی سیاحتی مرکز میں تبدیل کرنے کی بھرپور کوششیں ہو رہی ہیں۔ نیوم سٹی، ریڈ سی پروجیکٹ اور الدریہ جیسے منصوبے اس تبدیلی کی عکاسی کرتے ہیں۔ سب سے حیرت انگیز پیش رفت جدہ ٹاور کی تعمیر ہے، جو 3200 فٹ کی بلندی کے ساتھ دنیا کی سب سے اونچی عمارت بننے جا رہا ہے، جو دبئی کے برج خلیفہ کو پیچھے چھوڑ دے گا۔ یہ تمام منصوبے سعودی عرب کو دنیا کے امیر ترین اور پرتعیش سیاحتی مقامات میں شامل کرنے کی جانب ایک بڑا قدم ہے۔ دوستو، جیسا کہ ویڈیو کے شروع میں بتایا گیا کہ سعودی حکمرانوں کے لیے عمران خان کی پالیسیوں کو قبول کرنا مشکل ثابت ہوا، کیونکہ انہوں نے OIC اور دیگر عالمی اسلامی فورمز پر اسلامو فوبیا کے خلاف مضبوط موقف اختیار کیا اور مسلم ممالک کے اتحاد پر زور دیا۔ عمران خان کا یہ بیانیہ مغربی طاقتوں کو ناراض کر سکتا تھا، جبکہ سعودی عرب اپنے معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے یورپ، امریکہ اور دیگر مغربی ممالک سے قریبی تعلقات استوار کرنے کی پالیسی پر گامزن ہے۔ ایسے میں عمران خان کا عالمی سطح پر مسلم دنیا کے حق میں مضبوط موقف سعودی حکمرانوں کی ترجیحات سے متصادم نظر آیا۔ سعودی معیشت روایتی طور پر تیل پر منحصر رہی ہے، لیکن حالیہ وقتوں میں یہ تیل کے ذخیرے کم ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے سعودی عرب ویژن 2030 کے تحت ملک کو ایک جدید ترین معیشت میں بدلنے کے منصوبے پر کام کر رہا ہے۔ نیوم سٹی، ریاض کا کنڈم ٹاور، ریڈ سی پروجیکٹ اور قدیہ جیسے میگا پروجیکٹس اس کے واضح ثبوت ہے۔ نیوم شہر وہ خواب ہے جو مستقبل کے شہروں کی ایک مثال بننے جا رہا ہے، جہاں دنیا کے امیر ترین افراد اور کاروباری شخصیات قیام کریں گے۔ اس کے علاوہ سندلا اور یو ٹومو جیسے پروجیکٹ سیاحت اور تفریح کے میدان میں ایک نئی پہچان قائم کریں گے۔ پیارے دوستو، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق قیامت سے قبل جزیرہ عرب دوبارہ سرسبز اور زرخیز ہو جائے گا، اور آج ہم اس نشانی کو حقیقت بنتے دیکھ رہے ہیں۔ سعودی عرب کے کئی بنجر علاقے حالیہ برسوں میں غیر معمولی بارشوں اور برف باری کے بعد سرسبز ہو چکے ہیں، خاص طور پر العلا، طائف، عسیر، تبوک اور حتیٰ کہ ریاض کے گرد نواح میں وہ مقامات جہاں کبھی صرف ریت ہی ریت تھی، اب سرسبز میدانوں میں بدل رہے ہیں۔ ماہرین موسمیات بھی اس تبدیلی کو حیران کن قرار دے رہے ہیں، جو اس حدیث کی سچائی کی طرف واضح اشارہ کرتی ہے۔ سعودی عرب کے دیہی علاقے اپنی سادگی، قدرتی خوبصورتی اور روایتی طرز زندگی کی وجہ سے منفرد ہے۔ خاص طور پر رجال الما جنوبی سعودی عرب کا ایک دلکش گاؤں ہے، جو اپنے تاریخی اور منفرد گھروں کے لیے مشہور ہے۔ یہاں کے مکانات روایتی پتریلی اور رنگین عمارتوں پر مشتمل ہیں، جن کی دیواروں پر خوبصورت آرائشی نقش و نگار بنے ہوئے ہیں۔ پہاڑی علاقے میں واقع ہونے کی وجہ سے یہ گاؤں نہ صرف اپنی قدرتی سرسبز وادیوں کے لیے مشہور ہے، بلکہ یہاں کی عمارتوں کا منفرد طرز تعمیر بھی سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔
सऊदी अरब की सकाफत, रिवायात और मेहमान नवाजी से भरपूर है। अरबी कहवा, खजूरे और रवायती खाने जैसे कब्सा और मज़गूत यहाँ की खास पहचान है। मकामी लिबास जिनमें मर्दों के लिए सूप और खवातीन के लिए अबाया शामिल है, आज भी मकबूल है। ताहम जदीद तरक्की के साथ मुल्क में मगरबी तर्ज जिंदगी के असरात भी नुमाया हो रहे हैं। खवातीन के लिए ड्राइविंग की इजाजत, सियाहत के लिए दरवाजे खोलना और तफरीही शोबे में सरमायाकारी इन बड़ी तब्दीलियों में शामिल है। तो दोस्तों, ये थी सऊदी अरब की सैर। अगर आपको ये मालूमात पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मज़ीद दिलचस्प और हैरत अंगेज हक़ाइक़ जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का नोटिफिकेशन जरूर दबाएं ताकि कोई नई वीडियो आपसे रह न जाए। आपकी खुलूस और मोहब्बत का बेहद शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।